سرما डालते हो और एक भाई जो बलूचिस्तान है उसके आंखों में आप मिट्टी डालते हो। तो इसलिए अगर उन्होंने हक की बात की, अगर उन्होंने उस सूबाई खुद मुख्तारी की बात की, अगर उन्होंने ये कहा कि हमारे राइट गैस रॉयल्टी है, हमारे मादनियात हैं, हमारा रिसोर्सेज है बलूचिस्तान में, वो उनका हक वसाइल बलूचिस्तान का वसाइल बलूचिस्तान का अवाम है, उनको हक दी जाए, तो ये कोई गलत बात नहीं थी। अगर हक मांगना कोई गद्दारी है तो मैं नहीं समझता हूं कि गद्दारी थी। और मैं इसलिए कहता हूं कि ये जो 3 बंदों को जिस अंदाज से मारा गया, पूरे बलूचिस्तान में बुगटी शहीद के वाकये से ज्यादा रिएक्शन हुआ और वो लोगों ने, हम तो हैरान थे कि कितनी हमदर्दियां लोगों की, इसलिए कि अगर इस तरह लोगों को अगर वो समझ रहे हैं, वो जानते भी हैं रामा मलिक साहब की ये कौन थे, लेकिन उनको दिफा करना हो शेर मोहम्मद बलूच को, जबकि मैं उनका घर जानता हूं, उनके इलेक्टोरल रोल में उसका नाम है पाकिस्तान में, उन्होंने कराची के हल्के से इलेक्शन लड़ाए, रेक्सर लाइन में रहता है और मंद में उसके रिश्तेदारियां हैं, बॉर्डर है एक मंद और ईरान, तो ठीक है रिश्तेदारी होते हैं, लेकिन आज सरासर उसने गलत बयानी की। तो वो कहते हैं कि जी कोई अगर उनके पास डॉक्यूमेंट्स है, मैं चैलेंज करता हूं इस फोरम में कि अगर उसने शेर मोहम्मद बलूच को ईरानियन साबित की तो मैं जो भी मुझे सजा दे वो पाकिस्तानी था। अगर उसको टालने के लिए, अपने एजेंसियों को दिफा करने के लिए, ताकि आप ये करते कि जी उसका बयान ये होना चाहिए था आज रामा मलिक का कि जी जो भी मुलविस है हम फेवर नहीं करते, हम फेवर इसका इंक्वायरी करेंगे, जो भी इन्वॉल्व हो, चाहे जो भी एजेंसियां हो, उनको सजा मिलनी चाहिए। जी हैदर रिजवी साहब, क्या आपको कोई ऐसा लगता है कि शायद कोई मिसगाइड करने की कोशिश कर रहा है, कोई गलत इंफॉर्मेशन दी जा रही है? क्योंकि अब इस्माइल बुलेदी साहब जो डॉक्टर भी हैं और सेनेटर भी हैं और बड़े पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं, वो कह रहे हैं कि अगर ये साबित हो जाए कि वो ईरानी थे तो जो सजा इनको दी जाएगी वो कबूल करने के लिए तैयार है। देखिए, आज सेनेट में मेरे ख्याल से ये भी बात हुई है कि एक इंडिपेंडेंट सेनेटर्स की एक कमेटी बनाई जाए जो इस वाकये को इन्वेस्टिगेट करे। तो मेरे ख्याल से ये एक मुनासिब राय है कि सेनेटर्स जो कि हमारी सेनेट के ही हैं, उनमें से चंद लोग चुनकर अक्रॉस द बोर्ड मुख्तलिफ पार्टियों के अगर इस बात को इन्वेस्टिगेट करा लिया जाए तो मेरे ख्याल से ज्यादा बेहतर हो जाएगा और एक मुहकम राय सामने आ जाएगी। क्योंकि माजी में जो सूरत हाल रही है, जाहिर है उसमें ऐसे एविडेंसेस तो बेशुमार हैं कि लोगों के साथ ये मजालिम होते रहे और पाकिस्तानियों के साथ ये मजालिम होते रहे, मगर कैटेगोरिकली इस वक्त जो बलूचिस्तान की फ्रेजाइल सूरत हाल है, जो वहां के लोगों का एक बहुत ज्यादा एक जो रिएक्शन सामने आ रहा है, उसके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि एक ऐसी इंक्वायरी जो कि खुद प्रपोज की है मिनिस्टर एडवाइजर इंटीरियर ने कि एक सेनेटर्स की एक कमेटी बन जाए और उस वाक़े को प्रोब कर ले। जी फौजिया वहाब साहबा, क्या आप हुक्मरान जमात की आप तर्जमान भी हैं, सेक्रेटरी इतलात भी हैं, बलूचिस्तान की सूरत हाल अपनी पार्टी की, जी अपनी पार्टी की हुक्मरान जमात की बात करो ना, हुकूमत की नहीं हो, हुक्मरान जमात। ओके तो कोई आप माजी में मुझे अच्छी तरह याद है कि आप बलूचिस्तान और सूबा सरहद के जो मामला हैं इस पे बहुत खुल के बात करती रही हैं। आज कोई तजवीज तो देना, आप कोई प्रपोज करेंगी हुकूमत को, पार्टी की तरफ से हुकूमत को प्रपोज करेंगी कि ये जो आग है इस पे पानी कैसे डाला जाए? देखिए, इस पर तो हम मुस्तकिल पानी डालने की कोशिश कर रहे हैं। आपको शायद याद हो, इलेक्शन के फौरन बाद हमारे को चेयरमैन और प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने वफाक की तरफ से बाकायदा वफाक के नुमाइंदे की हैसियत से बलूचिस्तान से माफी मांगी थी। उनका उनसे कोई ताल्लुक नहीं था जो बलूचिस्तान में ज्यादतियां हुई हैं, लेकिन वफाक के नुमाइंदे की हैसियत से उन्होंने माफी मांगी और उन्होंने मफाहमती जो पॉलिसी है उसको जारी और सारी रखा। और अब 3 विजिट वो कर चुके हैं, वहां पर जितने मकातबे फिक्र के लोग हैं उनसे मुलाकात भी कर चुके हैं। कोई 35 अरब रुपए का इनको पैकेज भी दिया है, जिसमें 17 अरब जो है जो कर्जे इनके ऊपर थे वो अब फेडरल गवर्नमेंट ने अपनी जिम्मेदारी ले ली है। तो कॉन्स्टेंटली हम तो कोशिश कर रहे हैं कि चीजों को बेहतर से बेहतर करने की, लेकिन यहां मैं आउट ऑफ द बॉक्स एक बात कहना चाहूंगी। ये दिस इज आप अक्सर मेरे साथ कोई ना कोई ऐसा वाकया हो जाता है, लेकिन आज इन्होंने एक बात कही है कि अकबर बुगटी साहब के कत्ल पे इतनी एहतजाज नहीं हुआ था जितने कि इन 3 लोगों के उस पर हुआ है। ये भी सोचने की बात है कि वो 3 कॉमनर्स थे, उनको कत्ल क्यों किया गया? नहीं, आपका क्या ख्याल है क्यों कत्ल किया गया? देखिए, मेरा अपना ये ख्याल है कि दे आर सर्टन पीपल जो चाहते नहीं है कि
بلوچستان میں جو کامن آدمی ہے اس کے پاس اختیارات ہو، اور وہاں پر ایک طبقہ ہے جس نے تمام صوبے کے وسائل کو اپنے ہاتھ میں لیا ہوا ہے. یہ سب غور طلب باتیں ہیں. آپ کا اشارہ سرداروں کی طرف ہے. مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن میں یہ بات کہنا چاہوں گی کہ اصل میں ہمارا فوکس اس بات پہ ہونا چاہیے جو کامنرز کی لیڈرشپ ہے اس کو ہمیں انکریج کرنا چاہیے. لیکن وہ کامنرز جو ہیں وہ تو سرداروں کو تسلیم کرتے ہیں. جی وہ تو کلچر ہے ان کا، ایک ٹرائبل کلچر ہے. وہ کامنرز کہتے ہیں کہ یہ ہمارے سردار ہیں، تو وہ تو ان کو اگر تسلیم کرتے ہیں تو آپ کو کیا اعتراض ہے؟ ویل وی ہیو ٹو گیٹ دیم آؤٹ آف دا ٹرائبل ایج. یہ ٹرائبلزم نے بلوچستان کو پیچھے رکھا ہوا ہے. دیکھیں نا، پنجاب میں آپ کو اتنی ترقی جو نظر آتی ہے، یا آپ کو سرحد میں ریلیٹیولی پنجاب کے بھی صرف خاص علاقوں میں، نو ساؤتھ پنجاب میں کوئی ترقی نہیں، وہاں پہ بھی گدلا پانی ملتا ہے ساؤتھ پنجاب میں. آپ یہ دیکھیے کہ وہاں پر ٹرائبل سے فیوڈلزم سے نکل کے اب وہ مرکنٹائل ایج میں تو داخل ہو گئے نا. جی، لیکن بلوچستان میں تو ابھی بھی ٹرائبل ایج میں رہتے ہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ بلوچستان کو ٹرائبل ایج سے نکالا جائے تو آپ کو جو کامنرز ہیں، جو آرڈنری آدمی ہیں بلوچستان کی، قیادت ان کے ہاتھ میں دینی پڑے گی. حیدر رضوی صاحب، آپ آپا فوزیہ وہاب سے اتفاق فرمائیں گے؟ میں قطعاً اتفاق نہیں فرماؤں گا. اگر کوئی ٹرائبل بھی ہے تو یہ کسی کا استحقاق نہیں ہے کہ اس کو گولی مار دی جائے. اگر بلوچستان کے لوگوں کو ٹرائبل ایج سے نکال کر مرکنٹائل ایج میں لانا ہے تو ان کو ان کے ڈیو رائٹس دینے ہوں گے، ان کو پروونشل اٹانومی دینی ہوگی، ان کو ایجوکیشن دینی ہوگی، ان کو ہیلتھ دینی ہوگی، ان کو انفراسٹرکچر دینا ہوگا، ان کو ان کی رائلٹیز دینی ہوگی. دس از ناٹ دا وے کہ کوئی کسی کو گولی مار دے اور یہ کہہ دیا جائے کہ جناب کیونکہ وہ ہیں ٹرائبل ہیں اس لیے وہ اس کو اس ایج میں رکھنا چاہتے ہیں. What I am trying to say That's what you implied. نہیں، یہ بالکل اس کی امپلیکیشن یہ نہیں بن رہی ہے. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہمیں اپنے بلوچی بھائیوں کی مدد کرنی چاہیے، اور جو ٹرائبل کرچز ہیں ان کو ختم کرنا پڑے گا. جی مری صاحب، آپ اتفاق کریں گے اس سے؟ میں اپنی بہن کی اس بات سے اتفاق کروں گا کہ بلوچستان کی جو خرابی ہے اس کی بنیادی وجہ جہالت ہے. جہالت جان بوجھ کے رکھا گیا ہے، اور انہیں بڑوں نے کیا ہے، انہیں سرداروں نے، نوابوں نے. کون سا نواب ہے جس کو حکومت کا موقع نہیں ملا ان 60 سالوں میں؟ سب وزیر اعلیٰ بھی رہے، گورنر بھی رہے. انہوں نے اپنے دور میں اپنے علاقے میں کیا کام کیا یہ ذرا سب بتا دیں. بلوچ لیڈر بھی کہتے ہیں اپنے آپ کو ہم. اچھا، میں سرداروں کا حامی نہیں ہوں، میں کسی سے میں سرداروں کا حامی نہیں، لیکن وہ رہنما جو اس وقت واویلا کر رہے ہیں وہ ذرا قوم کے بارے میں جو ایک عام غریب. ایک میرے سوال کا جواب دے دیں. سردار عطا اللہ مینگل 1 سال بھی حکومت نہیں کر پائے. اس کے بعد اکبر بگٹی صاحب آئے، ان کی بھی حکومت ختم کر دی گئی، 2 سال بھی حکومت نہیں کر پائے. پھر اختر مینگل صاحب آئے، ان کی بھی حکومت نے مدت مکمل نہیں کی، ان کی بھی حکومت ختم کر دی گئی. تو کسی کو بلوچستان میں جو سردار آپ کہتے ہیں یا وڈیرا کہتے ہیں اس کی حکومت کی مدت تو پوری نہیں ہوئی. میں اس بات سے اتفاق نہیں کروں گا. ضروری نہیں کہ میں اپنا مدت مکمل کروں اور پھر میں بتا سکوں. کام اگر کسی نے کرنا ہے تو 1 دن میں بھی کرے، 1 دن میں بھی کر سکتا ہے. 1 دن میں کیا کام کر سکتا ہے؟ کوئی تو آئیڈیا، مجھے کوئی آئیڈیل کام بتا دے کہ انہوں نے واقعی بلوچستان 1970-71 میں جو صوبہ بنا. میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ 500 اسامیاں بلوچستان میں خالی تھیں 17 گریڈ کی. اگر وہی لوگ، ان دنوں کوئی پبلک سروس کمیشن نہیں تھا، کوئی اس طرح کا نہیں تھا کہ انٹرویو ہوگا مقابلہ. اگر وہ چیف منسٹر یا جو بھی ہیں وہ اگر لکھ لیتے سگریٹ کے ڈبے. لیکن حیدر رضوی صاحب نے کہا کہ بلوچ 500. حیدر رضوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی سردار کو قتل کرنا مسئلے کا حل نہیں. قتل میں کبھی بھی نہیں کہا کہ یا سردار کو قتل کرو، یا سردار کو ہم نے یہ اختیار بھی نہیں دیا کہ لوگوں کو، عام غریبوں کو قتل کرے. بالکل ٹھیک ہے، یہ بات بالکل درست ہے. غربت کے اندھیرے میں رکھو. اس میں جو ہے نا میری یہ رائے ہے کہ یہ جو ہمارے مری صاحب کہہ رہے ہیں، اس میں جو بھی ہمارے وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں، گورنر رہ چکے ہیں، وہ با اختیار نہیں رہ چکے. وہ باقاعدہ برائے نام تھے، اب بھی برائے نام. آپ کے علاقے تربت میں کوئی سردار ہے؟ نہیں، کوئی سردار نہیں ہے. ان کو دیکھو نا، یہاں کسی کو اس انداز میں مارنا، اس کا کوئی جواز ہے انسانیت؟ یا بلوچستان میں آپ نے کیا خود مختار کیا؟ بلوچستان میں چیلنج کرتا ہوں کہ آپ کے وفاق میں کیا نمائندگی بلوچستان کی؟ آپ کا کوئی باہر کے سفیر بلوچ کوئی نہیں ہے. ابھی آپ چیک کریں، اگر جو میسائل کچھ ہیں وہ پنجاب کے ہیں، انہوں نے بلوچستان کے 2 میسائل کے طور پر جا کر وہاں اپائنٹ ہوئے. موجودہ حکومت جو ہماری بہن کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے 46 ارب پیکیج کا اعلان کیا، میں کہتا ہوں کہ یہ صرف
15-20 साल के PSDP उसने शो करके ये ऐलान किया, इसमें कोई पैकेज नहीं दी। अभी भी मैं कहता हूं कि बलूचिस्तान के साथ सूतीली मां जैसे शुरू की जा रही है, वहां ना कोई हेल्थ की सहूलत है। फौजिया वहाब नहीं मानती, वो कहती हैं नहीं। वहां के पास दलाल कमजोर है, वो मेरे साथ चले, मैं तमाम बलूचिस्तान का दौरा उसको कराऊंगा। मेरा तहसील बुलेदा है, वो 5 लाख की आबादी है, वहां लेडी डॉक्टर नहीं है अभी तक। मैं 10 साल से सेनेटर हूं वहां, जो है ना तो अभी आप 10 साल से सेनेटर हैं, तो ये तो आपकी नाकामी है, आपको इस्तीफा दे देना चाहिए। मैंने तो कई दफा फोरम में कहा कि मैं इस पर आप इस्तीफा क्यों नहीं देते? आप 10 साल से सेनेटर हैं, आपकी तहसील में